कभी कभार रास्ते मंजिलों से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। कुछ ऐसा ही ये खूबसूरत और एडवेंचर से भरा ये सफ़र है जो YouTube पर पहली बार आपका भाई शहरोज शबीर आपको दिखाने जा रहा है। ये है यकबई से मुबारकी टॉप का एक रास्ता जो सिर्फ बाइक पर तय होता है। पहाड़ों के बीच से गुजरता हुआ, एक कुदरती चश्मे को छूता हुआ और हर लम्हा दिल को छूने वाले मनाजिर से भरा हुआ। ना ये सड़क है ना आम रास्ता, ये एक खामोश कुदरती ऑफ रोड ट्रैक है जहां हर मोड़ पर आपको पाकिस्तान की असल खूबसूरती देखने को मिलेगी। अगर आपने ये वीडियो आखिर तक देख ली तो शायद आप भी कहेंगे कि वाकई कभी कभार रास्ते मंजिलों से ज्यादा खूबसूरत होते हैं। यकबई को खैराबाद कहने के बाद अब हम मुबारकी टॉप की तरफ जा रहे हैं और हम एक शॉर्टकट यूज़ करेंगे जो आज से पहले किसी ने YouTube पे नहीं दिखाया। मौसम अल्हम्दुलिल्लाह साफ़ है तो इसलिए अपना सफ़र शुरू कर रहे हैं, तो हमारे साथ रहिए। यकबई से निकलेंगे, टावर को क्रॉस करेंगे, स्कूल को क्रॉस करेंगे और तकरीबन स्कूल को क्रॉस करने के 1 किलोमीटर के बाद आपको ये गैप नज़र आएगा, ये कमरा नज़र आएगा। एक छोटी सी झोपड़ी है और एक बड़ी निशानी यहाँ पर सोलर पैनल्स भी पड़े हैं। ये मैं आपको दिखा दूँ ताकि आपको जो स्केच है ना पूरे रास्ते का वो आपके जहन में आ जाए। ये सोलर पैनल पड़े हैं, ये भी देख लें आप। तो यहाँ से थोड़ा सा आगे ये रास्ता निकल रहा है सीधा मुबारकी टॉप की तरफ। यहाँ से जस्ट 30 सेकंड बाइक राइड करने के बाद आपको ये छोटी सी, ये देखिए झोपड़ी भी है, ये शॉप है बेसिकली यहाँ की। ये दुकान है, अगर आपने कुछ लेना है तो यहाँ पर मेरे ख्याल से कोई पानी बोतल वगैरह भी मिल जाता है, तो आप ये भी ले सकते हैं। और ये रास्ता जा रहा है, देखें। ये देखिए माशाल्लाह, ये रोड ज़रूर ख़राब है लेकिन ये रूट बहुत खूबसूरत है पहाड़ों के अंदर से। और ये हमारा काका खड़ा है जी, बड़ा साथ देता है बेचारा इतने मुश्किल रास्तों पर। ये ज़बरदस्त है यार, ये मिट्टी का पहाड़ है और ये उस मिट्टी के पहाड़ से जो है रास्ता जा रहा है। क्या खूबसूरत है यार, ये क्या खूबसूरत है। जो बाइक राइडिंग के, एडवेंचरस राइड के शौकीन है ना, उनके लिए ये मोस्ट रिकमेंडेड है। बहुत ही खूबसूरत ये ट्रैक है। ये मैं आपको पहाड़ी मट्टी जो आप देखते हैं मार्केट में वो आपको दिखा रहा हूँ। ये उसका पहाड़ है सारा, ये सारा पहाड़ उस मट्टी का है जो आप खरीदते हैं। ये देखें, पाँव इसमें देखें धंसता जा रहा है, ये सारी मट्टी है सारी। तकरीबन कोई 4-5 किलोमीटर की राइड के बाद तो यहाँ पर ये 2 रास्ते निकल रहे हैं। आप लोग कंफ्यूज ना होइएगा, आप लोगों ने जैसे ही ये रास्ता उतर रहा है उसके साथ ही लेफ्ट हो जाना है। आपने ऊपर की तरफ नहीं जाना है, जो यहाँ के घर हैं ये रास्ता घरों को जा रहा है और आपने यहाँ जाना है सीधा मुबारकी टॉप की तरफ। इस ट्रैक का एडवेंचर ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा था। अभी हम मट्टी के पहाड़ों से निकले ही थे कि सामने एक चश्मा आ गया और इसकी खूबसूरती ने पल भर में हमें अपने शहर में जकड़ लिया।
یہ آف روڈ تقریباً 10 کلومیٹر کا تھا، لیکن اسے طے کرنے میں ہمیں پورے 2 گھنٹے لگ گئے۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ٹریک کتنا مشکل ہے۔ تو یہاں آگے جی جو رونگن سے سیدھا روڈ جا رہا ہے مبارکی ٹاپ کی طرف، اس اسپاٹ پہ آگے اوپر یکبئی اور وہ رونگن والا روڈ آگے مل جاتے ہیں۔ اب آف روڈ ہوا ختم، اب یہاں سے سیدھا آپ کو ایک زبردست قسم کا روڈ ملے گا۔ اچھا جی، اب آپ کو ایک چھوٹا سا مبارکی کا بھی ایک اوور ویو دے دیتا ہوں، اور ساتھ میں اس کا یکبئی کے ساتھ ایک کمپیریزن بھی کر لیتے ہیں تاکہ آپ دوستوں کو ایک کلیئر سی پکچر پہنچ جائے۔ تو مبارکی ٹاپ کے اوپر بھی یکبئی کی طرح 2 شیڈ ہیں، لیکن یہاں پر ایک خوبصورت سی چھوٹی سی ٹرک شاپ بھی ہے۔ یہاں پر آپ کو بوٹلز ہوگی، پانی ہوگی، تھوڑے بہت سنیکس جیسے وہ آپ کو ایزیلی چائے تک مل جاتی ہے۔ شہر میں یہ پانی کی بوتل ملتی ہے 110 روپے کی، اور یہاں مبارکی ٹاپ پہ اتنی مشکل جگہ پہ پہنچے ہیں، اور یہ یہاں صرف 100 روپے کی ہے۔ ان کی ایمانداری کو بھی سلام ہے۔ ادھر آئیں تو ضرور کچھ طلب نہ بھی ہو تو ان سے ضرور کچھ چیزیں لے لیا کریں۔ تھینک یو۔ اگر یکبئی اور مبارکی کے ویدر کمپیریزن کی بات کی جائے تو یہاں موسم بھی یکبئی کی طرح ٹھنڈا میٹھا ہی ہے، اور آپ نے یہ دھوپ سے بالکل نہیں گھبرانا، کیونکہ یہ جس طرح ہمارے شہروں میں سردیوں میں دھوپ نکلتی ہے نا، یہ اس طرح کی دھوپ آپ کنسیڈر کریں۔ یہاں آپ چھاؤں میں بیٹھے ہیں، اتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے کہ آپ کو سردی فیل ہوتی ہے۔ میں نے بھی ابھی چادر اوڑھی ہوئی ہے، چادر کے بغیر مجھے تھوڑی سردی فیل ہو رہی تھی۔ مبارکی پر کچھ دیر قیام کے بعد ہم نے واپسی کا سفر کیا، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ واپسی کا یہ سفر بھی ہمارے لیے ایک یادگار تجربہ بن گیا۔ راستے میں قبائلی بچوں سے ملاقات ہوئی، اور جس محبت، خلوص اور عزت سے انہوں نے ہمارا استقبال کیا، اس نے ساری تھکن دور کر دی۔ اسی خوبصورت لمحے کے ساتھ آج کا ولاگ یہی ختم کرتا ہوں۔ ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔